खुदावंद आपके साथ हो, आपके साथ भी हो। खुदावंद यीशु मसीह की अंजील बा मुताबिक मुकद्दस यूहन्ना तेरी तमजीद हो। उसके पहले बाब से बयान। उस वक्त एक आदमी आम मौजूद हुआ खुदा की तरफ से मुहस्सन, जिसका नाम यूहन्ना था। ये शहादत के लिए आया कि नूर की शहादत दे, ताकि सब उसके वसीले से ईमान लाएं। वो खुद तो नूर ना था, लेकिन नूर की गवाही देने के लिए आया था। इस तौर से यूहन्ना शहादत देने के लिए जाहिर हुआ, और जब यहूदियों ने यरूशलेम से काहिन और लावी उसके पास ये पूछने को भेजे कि तू कौन है, तो उसने इकरार किया, इनकार ना किया, बल्कि इकरार किया और कि मैं तो अल मसीह नहीं हूं। तब उन्होंने उससे पूछा, फिर क्या तू इलियास है? उसने कहा कि मैं नहीं हूं। क्या तू अल नबी है? उसने जवाब दिया कि नहीं। तब उन्होंने उससे कहा कि फिर तू है कौन, ताकि हम उन्हें जवाब दें जिन्होंने हमको भेजा है। तू अपने हक में क्या कहता है? उसने कहा कि जैसा इशाया नबी ने कहा है, मैं हूं पुकारने वाले की आवाज बियाबान में, खुदावंद की राह को सीधा बनाओ। और ये जो भेजे गए थे वो फरीसियों में से थे, और उन्होंने उससे सवाल करके कहा कि अगर तू ना अल मसीह है, ना इलियास, ना अल नबी, तो फिर इस्तबाक क्यों देता है? यूहन्ना ने उनके जवाब में कहा कि मैं पानी से इस्तबाक देता हूं, मगर तुम्हारे दरमियान एक खड़ा है जिसे तुम जानती हो, यानी मेरे पाक का आने वाला, जिसकी जूती का तस्मा मैं खोलने के लायक नहीं हूं। ये बातें उर्दन के पार के बैतनिया में वाक़या हुई, जहां यूहन्ना इस्तबाक देता था। अंजील मुक़द्दस के वसीला से हम सब की खताएं मुआफ की जाए। तशरीफ रखें। सबसे पहले हम खुदा बाप का शुक्रिया अदा करते हैं, जिसने हमें कैथोलिक ईमान अता किया, साक्रामेंट्स अता किए। बाइबल मुक़द्दस अपने मुंह के अल्फाज जो हमेशा हमारी रहनुमाई करते हैं, उनका शुक्रिया अदा करते हैं, और दीगर बातों का सबसे बढ़कर अच्छी सेहत और इस खूबसूरत जिंदगी और लम्हे का जो खुदा ने आज हम सबको अता किया, ताकि हम खुदा के हजूर पाक यूक्रिस्त की कुर्बानी गुजरान सके। आप सबका, सारी कलीसिया का, तंजीमों का, जिन्होंने बड़ी खुशी और शादमानी के साथ मुझे कबूल किया और अपने दरमियान खुशामदीद कहा, आपकी भरपूर तालियों में। हम शुक्रगुजार हैं उन तमाम पैरिश प्रीस्ट का जिन्होंने मुकद्दसा क्लारा पैरिश में अपनी खिदमत सर अंजाम दी। उनमें सर फरिस्त रेवरेंड फादर हेनरी पॉल का, जो पिछले 9 सालों से इस कलीसिया की ईमानी तरबियत करते रहे। अभी वो दूसरे पैरिश में सेंट पाद्रे पियो पैरिश में अपनी खिदमत सर अंजाम देने के लिए मुकर्रर किए गए हैं कि कादिर मुतलक खुदा की इन खिदमत के वसीला से
انہیں بے شمار برکات سے نوازے تاکہ وہ اپنی خدمات کو اسی جوش اور جذبے اور ایمان کے ساتھ ادا کرتے رہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم شکریہ ادا کرتے ہیں بابو ندیم کا بھی، جو حال ہی میں اس کلیسیا سے آج ہی الوداع لیں گے آپ کے ساتھ۔ کچھ عرصے سے وہ خدمت سر انجام دے رہے ہیں، ابھی وہ دوسرے پیرش میں ان کی ٹرانسفر ہوئی ہے۔ بابو جی آپ کے لیے، بوا جی کے لیے، آپ کے پورے خاندان کے لیے ہم دعا گو ہیں اور آپ کی خدمات کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں، اور میں خاص طور پر پوری کلیسیا کی نمائندگی کرتے ہوئے۔ خدا پیار کرنے والا خدا ہے، خوشیاں دینے والا خدا ہے، فضائل عطا کرنے والا خدا ہے، خدا زندگی دینے والا ہے، اور خدا نے زندگی دینے کے لیے، روحانی زندگی اور ابدی زندگی دینے کے لیے اس نے ہمیں خوبصورت ساکرامنٹس عطا کیے ہیں، اور خاص طور پر کلیسیا نے ان ساکرامنٹس کو منانے کے لیے بھی ایک بڑے اچھے انداز کے ساتھ ترتیب دیے ہوئے موسم ہمیں سونپے ہیں، تاکہ ان موسموں کے مطابق ہم اپنی روحانی تیاری کرتے رہیں۔ اور خوبصورت موسم ہے، وہ ہے آمد کا موسم، جس میں سے ہم گزر رہے ہیں۔ پہلے 2 اتوار، پہلا اور دوسرا اتوار، اس میں ہم نے مسلسل تلاوتوں پر غور و خوض کرتے ہوئے آمد ثانی پر توجہ جو ہے مرکوز کی تھی، اس پر ہم غور و خوض کرتے رہے۔ آمد ثانی یعنی کہ مسیح خداوند کا دوبارہ لوٹ کر آنا، حساب کتاب کے لیے، انعامات کے لیے، سزا کے لیے بھی۔ جو راست باز ہے وہ انعام پائیں گے، جو ناراستی کی زندگی گزارتے رہے ہیں وہ سزا کے حقدار ہوں گے۔ یہ حساب، یہ فیصلہ، یہ جو ہے آخرت میں ہوگا، یوم آخرت میں جب مسیح خداوند دوبارہ لوٹ کر دنیا میں آئیں گے۔ اب اس پر غور و خوض کرتے رہے، اور ابھی آج ہم نے تیسرے اتوار کی لتوریہ کا آغاز کیا ہے، اور آج ہم نے تیسری موم بتی جو پنک کلر کی ہے، اسے شادمانی کی موم بتی کہا جاتا ہے، اس کا آغاز کیا ہے۔ اور اس میں تیسرے اور چوتھے اتوار میں ہم مسیح خداوند کی پہلی آمد جو آج سے 2020 سال پہلے ہو چکی ہے، جب کلمہ متجسد ہوا تھا، مقدسہ مریم سے پیدا ہوا، ہم اس آمد پر غور کرتے ہیں۔ وہ پہلی آمد تھی، یہ یادگاری ہے جو مناتے ہیں سال ہر سال ہم کرسمس پر مسیح خداوند کا جنم دن مناتے ہیں، تو یہ وہ یادگاری ہے جو ہو چکا ہے، اس کی یادگاری ہے۔ کلمہ متجسد ہوا، آج خوبصورت تلاوتیں، آج کی شمع بھی شادمانی کی شمع ہے، ہم غور و خوض کر رہے ہیں، اور آج کا کلام مقدس بھی شادمانی اور خوشخبری کی بات کر رہا ہے۔ خوشخبری کہ خوشی کی بشارت، خوشخبری خوشی کی بشارت، اور خوشی کی بشارت کیا ہے کہ بھئی جو پیشن گوئیاں انبیاء کرام کرتے رہے کہ ایک نجات دہندہ آئے گا، ایک کماری حاملہ ہوگی، وہ بیٹے کو جنم دے گی، اور اس کا نام جو ہے ایمینویل رکھا جائے گا، اور وہ بہت ساروں کے لیے نجات کا باعث بنے گا۔ یہ خوشی کی بشارت ہے، جو صدیوں سے، جو بنائے عالم سے، جب آدم اور ہوا نے گناہ کیا، تب سے خدا نے وعدہ کیا تھا کہ میں تیری نسل میں ضرور آؤں گا۔ اس نجات دہندہ کی آمد کی خوشخبری ہمیں ملتی ہے، اس لیے یہ خوشی کی بشارت ہے، شادمانی کی بشارت ہے۔ خوشخبری انجیل مقدس، اور انجیل کیا ہے کہ ہمارے لیے ایک منجی پیدا ہوا، وہ دنیا کا نور ہوگا، وہ ہمارا نجات دہندہ ہوگا، وہ زندگی دینے کے لیے آیا ہے۔ اس لیے مسیح میں میرے عزیزو، یہ تلاوتیں ہماری رہنمائی کرتی ہیں کہ ہم اپنے آپ کو روحانی طور پر تیار کر سکیں۔ یوحنا استباق دینے والا، اسے پیغمبر کہتے ہیں، مسنجر کہتے ہیں، جو پیغام دے رہا ہے، پہلے جیسے پیغام دے رہا ہے، اور مسیح خداوند مسیحا کہلاتا ہے، اور ہم سب
हम सब जिन्होंने मसीह खुदावंद के नाम का बपतिस्मा पाया है, हम मसीह खुदावंद के उस मिशन की तकमील का सबूत है, शागिर्द हैं और उसका जीता जागता सबूत है जब हम मसीह खुदावंद पर ईमान रखते हैं। वो पैगंबर, ये मसीहा, और हम उसके पैरोकार जो हैं उसके कामों की तकमील, उसके मिशन की तकमील के लिए चुने गए हैं। यहाँ खुदा ये अंजील मुक़द्दस जो है हमारी मदद करती है। आज की पहली तिलावत में यशायाह नबी खूबसूरत अंदाज से बयान करता है कि माल के खुदावंद की रूह मुझ पर है क्योंकि खुदावंद ने मुझे मस्सा किया। आज पहली बार आपके साथ मैं पाक कुर्बानी गुजरान रहा हूं, तो मैं ये समझ रहा हूं कि आज की तिलावत मेरे लिए ही मखसूस की गई है कि माल के खुदावंद की रूह मुझ पर है क्योंकि खुदावंद ने मुझे मस्सा किया है। किसने मस्सा किया है? खुदावंद ने। किसने चुना है? खुदा ने। मस्सा किसने किया है? रूह कुदस ने, रूह ने, उसने मुझे मखसूस किया है ताकि मैं मॉडर्न की कलीसिया को खुदा की खुशखबरी सुना सकूं, खुदा के भेदों को इनके साथ बांध सकूं, बयान कर सकूं। किसी आदमी ने मुझे मखसूस नहीं किया, मुकर्रर नहीं किया। किसने मखसूस और मुकर्रर किया? खुदा ने। मैं किसका कलाम सुनाने के लिए आया हूं? खुदा का। किसकी मर्जी को पूरा करने आया हूं? खुदा का। खुदा की मर्जी पूरी करने के लिए उसने मुझे मस्सा किया। मैं खुदावंद में निहायत शादमान हूं। यशायाह नबी के अल्फाज मैं अपनी जिंदगी में देख रहा हूं। आज पहली दफा आपके साथ मिलकर पाकलदार पे खड़े होकर मैं कहता हूं मैं खुदावंद में निहायत शादमान हूं। मेरी जान मेरे खुदा में खुश हुई। इतनी अच्छी तरबियत आप सबकी, कितने अच्छे तरीके से आपने नज़्म ज़ब्त के साथ आप इबादत में शामिल हैं। मेरी जान में खुदावंद में खुश हुई। शाबाश आपके लिए, खुदा आपको बरकत दे। हम उम्मीद करते हैं कि हम इस पर आगे बढ़ेंगे और खुदा के कलाम को जानेंगे, समझेंगे, परखेंगे और आगे बढ़ते जाएंगे। ये खुदा की मर्जी, तो ये खुदा की रजा के मुताबिक जो है आज हम सब जो है पाक अल्तार के गिर्द इकट्ठे हुए हैं। मेरी रूह मेरे खुदा में खुश होती है। मुक़द्दसा मरियम का तराना भी आज जो हमने जमाती ज़बूर के तौर पर पढ़ा, उसमें भी यही बात है, खुशी की, खुशी, शादमानी की, इसकी बात। तो मेरे ख्याल के मुताबिक आज जो है ना दूसरी तिलावत हमारी बड़ी अच्छे तरीके से मदद करती है कि हम समझें कि खुशी क्या है और कलाम और शादमानी क्या है। तीन बातें जो हैं, तीन आयात, छोटी तीन आयात जो एक दूसरे के साथ बड़ी जुड़ी हुई है। पहले तो लफ्ज देख ले, खुशी। खुशी दुखों की गैर मौजूदगी का नाम नहीं है। क्या ख्याल है? जिसकी जिंदगी में दुख नहीं, इसका हरगिज़ मतलब नहीं वो खुश है। मेरी बात समझ आ रही? खुशी का मतलब ये नहीं कि अगर दुख नहीं है तो खुश है। सही? जिसके पास कोई दुख नहीं होता ना, वो खैच थ्रू बना ही लेता है उन्हें परेशानी बना ही लेनी होती है। ठीक है, मेरी बात समझ आ रही है? तो खुशी जो है ये फीलिंग्स और एहसास है। एहसास किसका? खुदा की मोहब्बत का एहसास। एहसास से होना ना, कुछ को दूसरों की मदद करके खुशी मिलती है, ऐसी है ना। कुछ को किसी की खिदमत करके खुशी मिलती है। मेरी बात समझ आई? कुछ को दूसरों को परेशान करके खुशी मिलती है ये भी होता है ना, दूसरों को दुख दे के खुशी मिलती है, या कभी कभी दूसरों के बारे में बुरी भली बातें करके खुशी मिलती है, तसल्ली मिलती है।
کیا خیال ہے؟ تو یہ خوشی ہر کسی نے کسی نہ کسی طریقے سے کسی چیز کے ساتھ جوڑا ہوا ہے. کچھ پیسے بہت زیادہ مل جائیں تو خوش ہوتے ہیں, گھر اچھا بن گیا تو پھر خوش ہوتے ہیں, گاڑی مل گئی ہے تو پھر خوش ہوتے ہیں. صحیح باپ کیا کہ شاپنگ سینٹر چلے جاتے ہیں تو پھر خوش ہوتے ہیں. صحیح, کچھ شاپنگ کر کے خوش ہوتے ہیں تو کچھ بس ویٹ ہی خوش ہو جاتے ہیں. کیا خیال ہے؟ تو ہر کسی نے کچھ جگہ بنائی کہ بھی اس چیز یہ مجھے ملے گی تو مجھے خوشی ملے گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ غیر ضروری باتیں ہیں, یہ دنیاوی ہے, یہ دنیاوی چند لمحات کے لیے. اصلی خوشی کس میں ہے؟ اصلی خوشی جب ہم خدا کے ساتھ پیار کرتے ہیں, دماغ کے ساتھ, دل کے ساتھ اور روح کے ساتھ. اس لیے حکم عظیم میں خدا نے کیا کہا کہ تو اپنے خداوند خدا کو پورے دل سے, پوری عقل اور پوری طاقت سے پیار کر, اور دوسرا اپنے ہمسائے کو اپنی مانند پیار کر. خوشی کی بات یہ ہے, خدا کی رضا کو پورا کرنا خوشی. جیسے مقدسہ مریم ترانہ گا رہی نا آج, میری روح میرے خداوند میں خوش ہوئی, میری جان خداوند کی بڑائی کرتی ہے, اور میری روح میرے نجات دینے والے خدا سے خوش ہوئی. ہم کتنے خوش ہیں کہ ہمارے لیے ہمارا نجات دہندہ آنے والا ہے. کون ہے جو اس خوشی کو سنبھالے رکھتا ہے اپنے دل میں, اپنی روح میں, اپنے آپ میں 24 گھنٹوں؟ کون ہے جو اس خوشخبری کو سنبھالے رکھتا ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا؟ کون ہے جو ہر روز ہر لمحہ اس بات سے خوش ہوتا رہتا ہے کہ خدا نے مجھے بپتسمہ کے ساکرامنٹ کے ذریعے سے مخصوص کیا ہے, چنا ہے؟ حقیقی خوشی تو یہ ہے جب وہ خدا میں پیوست رہتے ہیں, جڑے رہتے ہیں, اس میں قائم رہتے ہیں. حقیقی خوشی یہ ہے, حقیقی خوشی یہ ہے. اس لیے مقدسہ مریم کا ترانہ بھی ہماری مدد کرتا ہے کہ اس نے ہر حالت میں میری مدد کی, میری جان اس میں خوش ہے کیونکہ اس نے میری پست حالی پر نظر کی. کہ ہم اس ترانے کو گا سکتے ہیں, کہہ سکتے ہیں, جی سکتے ہیں. یہ بہت ساری باتیں. تو پہلی بات جو پولس رسول بیان کرتا ہے, ہمیشہ خوش رہو. سب سے چھوٹی آیت میں نے کہا تھا نا, ہمیشہ خوش رہو. دوسرے خط پہ کہتا ہے, پھر کہتا ہوں کہ ہمیشہ خوش رہو. کون ہے جو ہمیشہ خوش رہتا ہے؟ دیکھ لیں خود ہی, کیا خیال ہے؟ کون ہے جو ہمیشہ خوش رہتا ہے؟ کہیں نہ کہیں پریشانی, دکھ, تکالیف جو دنیاوی ہے, جو دنیاوی ہے, ان چیزوں سے پریشان ہے, ان چیزوں سے پریشان ہے. حقیقی شادمانی خداوند میں ہے, حقیقی خوشی خداوند میں ہے, خدا کے کلام میں ہے. خوشخبری جو خوشی کی بشارت ہے اس میں ہے. جب ہم اس خوشخبری کو, خوشی کی بشارت کو قبول کرتے ہیں کہ ہمارے لیے ایک نجات دہندہ آنے والا ہے, جب ہم اس کے لیے تیار ہوتے ہیں, تو یہ ہے خوش رہو, ہمیشہ خوش رہو. دوسری اہم بات, بلا ناغہ دعا کرو. کیا خیال ہے؟ بلا ناغہ دعا کرو. ہاتھ اٹھا لیں, کتنے لوگ ہیں جو بلا ناغہ دعا کرتے ہیں؟ بہت کام, شاباش, ٹھیک ہے, چلیں شاباش, خدا آپ کو برکت دے. بلا ناغہ دعا کرو. اور دعا میں کرنا کیا ہے کہ بلا ناغہ دعا کرو, ہر ایک بات میں شکر گزاری کرو. ہر ایک بات میں, میں نے اس لیے تعارف میں کہا شکر گزاری جو ہے, شکر گزاری کے ساتھ شروع کیا. تو مقدس جان پال دوئن فرماتے ہیں کہ اگر آپ کسی کی زندگی یا روحانیت کا جائزہ لینا چاہتے ہیں یا پمائش کرنا چاہتے ہیں تو اس میں دیکھیں کہ شکر گزاری کے عناصر کتنے ہیں. اس شخص میں شکر گزاری کے عناصر کتنے ہیں. شکر گزاری, ہر ایک بات میں شکر گزاری کریں. کرونا کے لیے بھی شکر گزاری کرنی چاہیے. اس کے وسیلہ سے خاندان جڑ گئے ہیں.
हर बात में, हर दुख में भी शुक्रगुजार रहना चाहिए। शुक्रगुजार हमें अता किया है, शुक्रगुजार है, यही खुदा की मर्जी है। तीसरी दुआ, रूह को ना बुझाओ। कौन सी रूह को? खुश रहने वाली, बिला नागा, हर बात में शुक्रगुजारी की रूह को ना बुझाओ, इसको बुझने ना दो, इसको जिंदा रखो, इसको सुलगने दो अपने आप में। इसी बात में शुक्रगुजारी करो। कोई बड़ा लम्हा नहीं आएगा जिसमें आप शादमान होंगे पूरी तरह। हर एक छोटी छोटी खुशी में शादमानी हासिल करो, खुश रहो, शुक्रगुजार रहना चाहिए हर बात में। अगर बच्चे घर में खुश हो रहे हैं ना, तो हमें प्यो ने नाराज हो जाना। सारी फैन यार हो जाता है कि नहीं? कभी कभी हो जाता है, नहीं होता। चलो शाबाश अगर आप नहीं करते ऐसा, खुदा आपको बरकत दे। मैं कहता हूँ खुशियाँ बांटनी चाहिए, और खुशियाँ बांटने के लिए खुशखबरी की बिशारत जो आज हम तक पहुँच रही है ना, इसको हम दूसरों के साथ बांटें, एक दूसरे को कबूल करें। यही तैयारी है, यही रूहानी तैयारी है मसीह खुदावंद को अपनी ज़िंदगी में खुशामदीद कहने के लिए। मेरे ख्याल के मुताबिक हमारी हकीकी तैयारी यही है कि हम खुश रहें, बिला नागा दुआ करें, हर बात में शुक्रगुजार रहें, और इस रूह को जिंदा रखें, अपने आप में बढ़ने दें, और इस बात को कभी ना बोले कि रूह खुदावंद हम पर है, उसने बपतिस्मा के साक्रामेंट के जरिए से हमें मखसूस किया है, चुना है कि हम खुशखबरी को जो अंजील मुकद्दस है उस पर अमल करें और 100 गुना फल लाकर उसके सच्चे पैरोकार बने। आए इन बातों पर गौर खोज करते हुए खुदा बाप का शुक्रिया अदा करें।